काउंट पर कोई और वजह हो तो मुझे नहीं मालूम, इस काउंट पर कम से कम कोई तकल्लुफ़ नहीं होना चाहिए। और ये मैं दूसरा आपको यकीन दहानी करा दूं और इत्मीनान दिला दूं कि ये वहाँ तो हो सकता था जहाँ किसरा ने जो कुछ किया, किसी और जगह तो हो सकता है, हमारे हिंदुस्तान में नहीं होगा। बड़ी कदर करते हैं, बड़ी इज़्ज़त करते हैं, आंखों से लगाते हैं, सर पर रखते हैं, और जितनी इज़्ज़त और जितना एहतराम आप करते हैं, अगर आप बता कर दें कि ज़रा एहतराम से रखना, बेबरकती हो जाएगी, इससे तो नुकसान से भी बहुत डरते हैं कि बड़ा नुकसान हो जाएगा। यानी कि वैसे बड़ी इज़्ज़त करते हैं और एहतराम करते हैं, और एहतराम से ही लेंगे, और जितने एहतराम से आप अपने यहाँ रखते हैं उससे ज़्यादा एहतराम से अपने यहाँ रखेंगे। इनका मिजाज ही है भाइयों का, तो इस काउंट पर भी डरने की ज़रूरत नहीं है। मुस्लिम्स को कुरान देते हुए डरते हैं। ये लिखते हैं, अस्सलाम वालेकुम, आपका ज़िक्र कुरान के अलावा ज़बूर, तौरात, इंजील में मौजूद है क्योंकि ये अल्लाह की तरफ से नाजिल करदा आसमानी किताब है, लेकिन वेदों में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़िक्र कैसे हो सकता है जबकि ये आसमानी किताब नहीं है? अगर है तो वाज़ेह फरमाएं। देखिए, तौरात, ज़बूर, इंजील कुरान के अलावा सिर्फ ये आसमानी किताबें नहीं हैं। ये तसव्वुर बाज़ मुसलमानों का है और गलत है कि अल्लाह की तरफ से सिर्फ 4 किताबें नाजिल हुई। जैसे कुरान करीम नबियों के नामों की इंसाइक्लोपीडिया नहीं है, उसमें कुछ अंबिया का जिक्र है और बाकी अंबिया का नहीं है, ऐसे ही नुमायां तौर पर इन 4 कुरान समेत 4 अल्लाह की किताबों का जिक्र है, लेकिन सिर्फ 4 का नहीं है, कम से कम एक किताब का तो और जिक्र है, वाज़ेह बिल्कुल बराह रास्त। और लोग कहते हैं सिर्फ तौरात, ज़बूर, इंजील, कुरान, और किताबों में, कोर्स की किताबों में, इस्लामियात की किताबों में दर्ज है कि अल्लाह की तरफ से ये 4 किताबें आई। सोफ़ इब्राहिम का नाम क्यों छोड़ देते हैं? इन्ना हादा लफ़ी सोफ़ लूला सोफ़ इब्राहिम व मूसा, सोफ़ इब्राहिम जिक्र कुरान में आया, ये भी तो अल्लाह की किताब हुई, तो सोफ़ इब्राहिम भी अल्लाह की किताब, एक कम से कम एक नाम तो और आया है तौरात, ज़बूर, इंजील के अलावा, जो लोग मुसलमानों का जो तसव्वुर है उससे अलग। और फिर इस बात को उसूली तौर पर समझ लीजिए, पहले तो मैंने ये तस्दीक की कि खाली ये अल्लाह की किताबें नहीं है, बल्कि बहुत से अल्लाह के नबियों के ज़रिए किताबें आईं जिनका जिक्र कुरान शरीफ में नहीं है, और हो भी सकता है बास का। मैं सिर्फ एक इशारा ये दूं कि कुरान शरीफ में एक आयत है, इन्नहु लफ़ी ज़ुबुरिल अव्वलीन, सूरह शूरा में है, 42वीं सूरत है, आयत नंबर 196, इन्नहु लफ़ी ज़ुबुरिल अव्वलीन। और इसका तर्जुमा है कि ये कुरान, हु की ज़मीर जो है कुरान की तरफ भी लौटती है और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से। उलमा कहते हैं, तब मुफस्सिरीन, कि ये कुरान जो है ये तुम्हें ज़ुबुरुल अव्वलीन में मिलेगा। ज़ुबुर कहते हैं सहाइफ को, प्लूरल में, ज़बूर कहते हैं सहीफ़े को, स्क्रिप्चर, और ज़ुबुर स्क्रिप्चर्स, सहाइफ, और अव्वलीन तो कहते हैं सबसे पुराने को। इसका अगर बिल्कुल लिटरल तर्जुमा मैं करूं हिंदी में, बिल्कुल लफ्ज़ी तर्जुमा, खींचता नहीं, ज़रा भी नहीं है, सहीफ़े को ग्रंथ कहते हैं हिंदी में। अगर हम जमा करें सहाइफ ग्रंथों तो कहा जाएगा कि यही कुरान जो है तुम्हें आदि ग्रंथों में मिलेगा। अब एक नाम और आया, आदि ग्रंथों में मिलेगा। मुमकिन है कि आदि ग्रंथ ये हो, मैं सिर्फ मुमकिन की बात कह रहा हूं, अभी ये क्यों तय कर लें कि नहीं है? अगर इसके अंदर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशीन गोइयां हैं तो वो तौरात, ज़बूर, इंजील से नकल नहीं हुई, इसलिए कि इस बात के ऊपर ये वेद कदीम तरीन है या नहीं है मजहबी किताब, इस पर इख्तिलाफ राय हो सकता है, इस पर कोई मतभेद नहीं है, कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन या इख्तिलाफ राय इस बात के ऊपर नहीं है कि कदीम तरीन में से यकीनन है, तौरात, ज़बूर, इंजील से यकीनन पुराने हैं, तो तौरात, ज़बूर, इंजील से तो नकल नहीं हुई वो। मैं एक और एहतियात के साथ में कहूँ, कम अज़ कम उतना हिस्सा मानन ज़रूर इल्हामी, अगर लफ्ज़न ना भी हो तो, अल्फाज में मुमकिन है कोई लफ्ज़ इधर का उधर हो गया हो, लेकिन मानन कम से कम उतना हिस्सा ज़रूर इल्हामी, जैसे मानन ही तौरात, ज़बूर, इंजील भी इल्हामी है, लफ्ज़न तो है नहीं, इसलिए कि आज भी उनके जो कदीम तरीन क़ल्बी नुस्खे हैं वो हज़रत ईसा, हज़रत मूसा और उन अंबिया की ज़बान में ही नहीं है, इब्रानी और लातीनी ज़बान के अंदर है, हिब्री और लैटिन में है, तो मानन ही इल्हामी है वो। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी वो मानन ही इल्हामी थी, लफ्ज़न इल्हामी नहीं थी। उसके बाद कुरान ही कहता है फ़िया हुदम व नूर, उनमें हिदायत और नूर आज भी है। ऐसे ही हम ये तो कम से कम ओरिजिनल ज़बान में तो है, लेकिन फिर भी हम ये इतनी और एहतियात कर लें कि मानन उतना हिस्सा ज़रूर इल्हामी है जितना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जितना हुजूर की खबरों का जिक्र है। और अगर किसी किताब का कुछ हिस्सा इल्हामी हो सकता है तो मुमकिन है कुछ हिस्सा और भी हो। सही तरीन अल्लाह का कलाम, महफूज तरीन वो तो, या मुकम्मल महफूज तो सिर्फ कुरान है, लेकिन बहुत सी उसके बारे में तो मानना ही पड़ेगा कम से कम उतना हिस्सा ज़रूर इल्हामी, वरना कहाँ से आया? तो ये मत तय कर लीजिए कि नहीं है, अगर सबूत मिले तो माने, वरना ये कोई ईमानियात का जुज़ नहीं, ना मिले तो ना माने। जज़ाकुमुल्लाह। एक बहन हाजरा शेख जो अभी तालिब इल्म हैं, वो कहती हैं कि अगर हम किसी गैर मुस्लिम को इस्लाम की दावत दें और कुरान की आयतें सुनाएं तो वो ये कहेगा कि क्या सबूत है जो तुम कह रहे हो सच है, क्योंकि जो बातें तुम कह रहे हो उसमें से कुछ बातें हमारी किताबों में भी हैं।
تو انہیں کیسے یہ بتائیں کہ ہمارا قرآن سچ ہے؟ دیکھیے قرآن شریف یہ دعوت دیتا ہے پچھلی قوموں کے لوگوں کو بلانے کے لیے کہ آؤ ہمارے تمہارے بیچ جو کامن ہے، جو مشترک ہے، جو یکساں ہے، آؤ اس پر تو اکٹھے ہو جائیں، اور وہ یہ کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں گے، بندگی کریں گے، اس کے ساتھ کسی کو شریک نہیں ٹھہرائیں گے، اور ہم میں سے آپس میں ایک دوسرے کو بھی ہم اپنے رب نہیں بنا لیں گے۔ تو قرآن یہ کہتا ہے کہ کامن گراؤنڈ سے، مشترک بنیادوں سے شروع کریں، یہ قرآن کہہ رہا ہے۔ اور قرآن یہ کہہ رہا ہے کہ اہل کتاب سے یہ کہہ دو، مثال کے طور پر اہل کتاب یہودی اور عیسائی ہیں فرض کیجئے، یہودی اور عیسائی کون ہے؟ جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا قرآن کو اللہ کا کلام نہیں مان رہے، انبیاء کو تو مانتے ہیں، کتابوں کو تو مانتے ہیں اللہ کی طرف سے آئی ہوئی، آخری کتاب اور آخری رسول کو نہیں مان رہے ہیں۔ تو قرآن ان سے کہہ رہا ہے کہ وہ لوگ جو آخری کتاب کو نہیں مانتے اور جو آخری رسول کو نہیں مان رہے، ان سے یہ کہو کہ جتنے حصے کو مانتے ہو، ابھی چاہے آخری کتاب کو نہ مانو، ابھی چاہے آخری رسول کا نہ مانو، کم از کم اتنے کو تو مانو کہ وہ تمہارے یہاں بھی اور ہمارے یہاں بھی ہے کہ ہم ایک اللہ کی عبادت کریں گے، وہ غائب نہیں ہوا ہے تمہارے یہاں سے، آؤ یہیں سے شروع کریں۔ قرآن نے وہاں سے ابتدا کرنے کو کہا ہے، وہاں رکنے کو نہیں کہا ہے۔ شروع جب بھی ہم کامن گراؤنڈ سے کرتے ہیں تو ہمیشہ بہت فائدہ ہوتا ہے۔ یہ اصول ہر جگہ یکساں ہے، مسلمانوں کے لیے بھی یہ اصول جو ہے یہ قابل عمل ہے، اور تجربہ کیا ہوا ہے کہ اگر ہم مشترک بنیادوں سے شروع کریں جہاں پر اختلافات ہوں تو فائدہ بہت ہوتا ہے، پھر ان چیزوں کے اوپر جو اختلافی ہیں بات کرنا آسان ہو جاتا ہے۔ تو جب آپ مشترک بنیادوں سے شروع کریں گی تو میوچل کانفیڈنس پیدا ہو جائے گا، باہمی اعتماد پیدا ہو جائے گا، اس کے بعد پھر ان چیزوں پہ بات کرنی ہوگی اور انہیں دعوت دینی ہوگی اور بتانا ہوگا کہ سچ یہ اور حق یہ ہے۔ اور قرآن شریف کو تو حرف بحرف وہ اللہ کا کلام ہے، یہ ثابت کرنے کی بہت دلیلیں موجود ہیں، کتابیں موجود ہیں۔ میرا خیال ہے کہ مجھے آپ نے سوال کیا شاید بتانے کی ضرورت نہ پڑے، بہت کتابیں موجود ہیں، بہت لٹریچر موجود ہے، بہت مواد موجود ہے جو آپ کو یہاں مل جائے گا کہ قرآن کو آپ ثابت کر سکیں کہ لفظ لفظ پورا کا پورا اللہ کا کلام ہے۔ تو بات کو جب وہ اتنے حصے کو مان لیں جتنا مشترک ہے، پہلے مان لیں، اور کتنا حصہ مشترک ہے؟ اگر مشترک ہے اتنا حصہ کہ ایک ہی اللہ ہے، کوئی دوسرا نہیں ہے، اگر اتنا مشترک ہے کہ آخرت کا پورا تصور ویدوں کے اندر موجود ہے اور آواگمن نہیں ہے، یہ بڑی عجیب بات ہے، کسی ایک وید کے منتر میں بھی آواگمن کا عقیدہ نہیں، ایک میں بھی۔ تو اگر آخرت کا تصور موجود ہے، اگر توحید کا تصور موجود ہے، اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خبریں موجود ہیں، اتنا حصہ مشترک ہے، اتنا جو کوئی مان لے اس کے لیے مشکل کیا ہے؟ اور آگے تو آپ کو اس کو تھوڑا سا اور بڑھانا، پہلے اتنا منوا تو دیجئے۔ انشاءاللہ باقی بھی آئندہ مانیں گے، اس کے بعد بتائیں قرآن خدا کا کلام ہے، یہ ثابت کرنا تو بہت آسان ہے، لیکن پہلے اتنا منوا دیجیے جسے آپ مشترک کہہ رہی ہیں، شاید آپ کو خود نہ معلوم رہا ہو کہ اتنا مشترک ہے۔ جزاکم اللہ ڈاکٹر صاحب، یہ تحسین جو ابھی انجینئرنگ میں ہیں ان کا ایک سوال ہے کہ ہم جو غیر مسلمین کو اسلام کی دعوت دینا چاہتے ہیں، لیکن ہم ایسے لوگوں کو کس طرح راہ دکھائیں جو نام کے مسلمان ہیں لیکن اپنے دین سے غافل ہیں؟ دیکھیے کیسے کا طریقہ، سوال بڑا چھوٹا سا ہے، جواب بہت مشکل ہے۔ کیسے کا طریقہ تو میں نہیں بتا سکتا، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ کوشش کرتے رہیں لگاتار، یہ بھی ضروری ہے اور وہ بھی ضروری ہے، دونوں میدانوں میں کام کرنا ضروری ہے۔ ہاں اتنی بات ضرور سن لیں کہ جب نیا بلڈ انفیوز ہونا بند ہو جائے گا تو بیڈ بلڈ کو خالی پورا کا پورا پیوریفائی نہیں کیا جا سکتا جب تک نیا بلڈ انفیوز نہ کیا جائے۔ تو اصل بات یہ ہے کہ ان لوگوں کا داخلہ جو ہے وہ رک گیا، جو بہت بڑی تعداد کے اندر داخلہ ہر دور میں جاری رہنا چاہیے تھا، ان کا ایمان بڑا مضبوط ہوتا ہے، ان کے آنے سے یہ ان کو بھی بہت کمک ملتی ہے اور بہت ان کے اوپر اچھے اثرات مرتب ہوتے۔ صرف وہ حصہ جب مکمل ختم ہو گیا اور صرف یہ حصہ رہ گیا کہ کیسے ان کی اصلاح کی جائے تو کام واقعی بہت مشکل ہو گیا، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ کہ اصل میں دعوت اسی لیے اس ملک میں آسان بھی بہت ہے، جو میں نے کہا تھا بار بار یہ کہا کہ آسان ہے، کہ جب کسی کو یہ احساس ہوتا ہے کہ کچھ کمیاں ہیں، کچھ خرابیاں ہیں، سب کچھ ٹھیک نہیں ہے ہمارے ہاں، تو وہ ماننے کے لیے تیار ہوتا ہے۔ جس کے دماغ میں یہ خناس بھر جائے کہ ہمارا سب کچھ ٹھیک ہے، کسی اصلاح کی ضرورت ہی نہیں ہے، اس کی آپ اصلاح کر ہی نہیں سکتے۔ اب یہاں مشکل یہ ہے کہ بہت سے گروہ اور بہت سے گروپ ہیں اور وہ ہر گروپ یہ سمجھتا ہے کہ ہم حق پر ہیں اور باقی سب جتنے بھی ہیں ہم فرقہ ناجیہ ہیں اور باقی سب جتنے ہیں وہ جہنمی فرقے ہیں۔ ہر ایک ہی سمجھتا ہے کہ ساری باتیں ہماری حق ہیں، باقی سب کی سب باطل ہیں۔ اصل بات تو یہ ہے کہ پہلے یہ بھی ذہن بننا پڑے گا کہ شاید کچھ کمیاں ہمارے پاس بھی ہوں، پھر آپس میں ہم بیٹھیں تو ہمارے جب اگر یہ حصہ ختم ہو جائے گا تو پھر ہمارے بزرگ، ہمارے بڑے جو ہیں وہ شاید امت کی بہت زیادہ اصلاح کر سکیں گے، ابھی اتنی نہیں کر پا رہے ہیں۔ اور یقیناً پھر یہ بات اپنی جگہ پر ہے کہ ان کا داخلہ اگر آنے والوں کا لگاتار جاری رہے گا اس سے بہت فائدہ ہوگا۔ اس وقت تک جب تک یہ دونوں باتیں نہیں ہوتی، جتنا آپ کے بس میں ہو وہ کہ کوئی طریقہ یا ٹیکنیک تو اس کے لیے متعین نہیں کی جا سکتی، درد کے ساتھ میں، کوشش کے ساتھ میں، اللہ تعالیٰ قبول فرمائے، کوشش کرتے رہیں۔ بہرحال اصلاح کی گنجائش یقیناً کم ہے، کریں ضرور، اصلاح کرنی لازم ہے۔
जज़ाकुम अल्लाह हसनल जज़ा। हम सब तहे दिल से आपके मशकूर हैं कि आपने नहायत वालिहाना और दर्दमंदाना अंदाज में हम सब को मुखातब किया और सवालात के जवाबात दिए। हज़रात, हम आपकी तरफ से भी शुक्रिया अदा करते हैं जनाब सैयद अब्दुल्ला तारिक साहब का। और जैसा कि आपको मालूम है कि आपका ताल्लुक़ शहर रामपुर से है, हम उन्हें अलविदा कहते हैं और आप सब के शुक्रिया के साथ इस इजलास के इख्तिताम का ऐलान करते हैं। हज़रात, आप सब की तरफ से डॉक्टर साहब के लिए दुआएं होनी चाहिए कि उनका मिशन जारी रहे और ये मिशन जो लोगों को अंधेरे से उजाले की तरफ लाने वाला है, उस मिशन में अल्लाह तबारक ताला डॉक्टर साहब की मदद फरमाए और आपको सेहत व सलामती से नवाजे। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।